अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। औरत अजान क्यों नहीं दे सकती? औरत की आवाज़ अगरचे सतर नहीं है, वो वक्त ज़रूरत वो गैर महरम मर्द से गुफ्तगू कर सकती है या फ़ोन सुन सकती है, मगर ये भी हकीकत है कि इसकी आवाज़ में कशिश होती है। इसलिए फुक़हा ने औरत को अजान देने से मना किया, चूँकि अजान खुशहाली के साथ दी जाती है, इससे फितना पैदा होने का ख़तरा होता है। इसका सबूत इस बात से मिलता है कि एक रेडियो अनाउंसर के कई नादीदा आशिक होते हैं। आवाज़ का जादू भी अपना असर दिखाता है, इसलिए गैर महरम से बातचीत के दौरान मुनासिब लहजे में बातचीत करने का हुक्म दिया गया है। जो औरतें मजबूरी की वजह से ख़रीदो फरोख्त और लेन देन का काम खुद करती हैं, वो बहुत ख़तरे में होती हैं। दुकानदार, दर्जी, ज्वेलर्स, मीनारी वाला, रंगरेज, डॉक्टर और हकीम से बहुत मोहतात अंदाज में बात करनी चाहिए। मर्द लोग तो पहले ही औरत को शीशे में उतारने के लिए तैयार होते हैं। अगर कोई औरत ज़रा सा ढीलापन दिखाए तो बात बहुत दूर निकल जाती है। ज्वेलर्स का काम तो वैसे ही ज़ेब व ज़ीनत के मुतल्लक होता है। कई औरतें अंगूठी और चूड़ियाँ ख़रीद कर मर्द से कहती हैं कि पहना दें, जब हाथ ही हाथ में दे दिया तो फिर पीछे क्या रहा। मुझे सहल हो गई मंजिलें, तू ख़ज़ां के दिन भी बदल गए। तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चिराग रह के जल गए। डॉक्टर या हकीम को बीमारी के मुतल्लक कैफियत बतानी हो तो नहायत एहतियात बरती जाए। ऐसा ना हो कि जिस्म का इलाज करवाते करवाते दिल का रोग लगा बैठे। कहीं डॉक्टर हजरात मरीज़ा का इलाज करते हुए खुद मरीज़ इश्क बन जाते हैं। बाज़ लोग अपनी नौजवान बच्चियों को मर्द उस्ताद के पास ट्यूशन पढ़ने भेजते हैं या उन्हें ट्यूशन पढ़ाने अपने घर बुलाते हैं। दोनों सूरत में नताइज बुरे होते हैं। शरअ शरीफ से गफलत बरतने का अंजाम हमेशा बुरा होता है। शागिर्दा को उस्ताद के पास बैठकर बातें करने का मौका मिलता है तो शैतान मशवरा देता है कि किताबें पढ़ने के साथ साथ एक दूसरे की शख्सियत के बारे में भी मालूमात हासिल करो। जब पर्सनल लाइफ की बातें शुरू हो जाती हैं तो हरामकारी के दरवाजे खुल जाते हैं। ट्यूशन पढ़नी थी, टेंशन पले पड़ गई। मर्दों को भी औरतों से गुफ्तगू करते वक्त एहतियात करनी चाहिए। अल्लामा जज़री रहमतुल्लाह ताला ने लिखा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना किया है कि मर्द अपनी बीवी के सिवा किसी दूसरी औरत के सामने नरमी से बातचीत करे, जिससे औरत को मर्द में दिलचस्पी पैदा हो जाए। बाज़ लड़कियां हालात की मजबूरी का बहाना बनाकर दफ्तरों या कारखानों में मर्द हजरात के शाना बशाना काम करती हैं। शैतान के लिए इन लड़कियों को ज़िना में फंसाना बाएं हाथ का खेल होता है। अक्सर औक़ात तो अफसर ही इज़्ज़त का सत्यानाश कर देता है, वरना साथ मिलकर काम करने वाले लड़के ही मेल मिलाप की राहें ढूंढ लेते हैं। मर्द हजरात ऐसी सूरत हाल पैदा कर देते हैं कि लड़कियों को गुनाह में मुलव्वस होना पड़ता है। एक सख्ती करता है कि तुम अच्छा काम नहीं करती, तुम्हारी छुट्टी करवा देनी चाहिए। लड़की डर जाती है, घबरा जाती है। दूसरा नजात धंधा बन जाता है कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा, कुछ नहीं होने दूंगा। कुछ अरसा के बाद पता चलता है कि लड़की नजात दहिंदा के फंदे में फंस चुकी होती है। दफ्तर में काम करने वाली लड़कियों को कम या ज़्यादा ऐसे नापसंदीदा वाक़यात पेश आते रहते हैं। पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। वो नौकरी पेशा ख़वातीन जो कम गो होती हैं किसी मर्द पर एतबार नहीं करती, ना ही किसी से अपनी ज़िंदगी के बारे में तबादले ख्यालात करती हैं। बस काम से काम रखती हैं। जो मर्द इनसे लूज टॉक यानी आज़ाद गुफ्तगू करने लगे, इसे डांट पला देती हैं। अगरचे वो दफ्तर में मशहूर हो जाएं, मगर काम इस काम अपनी इज़्ज़त बचा लेती हैं। गैर महरम से
سے باتیں کرنا بھی زنا کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب ہے۔ اس لیے قرآن مجید نے حکم دیا ہے عورتوں کو کہ اگر انہیں کسی وقت غیر محرم مرد سے گفتگو کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو اپنی آواز میں لوچ اور نرمی پیدا نہ ہونے دے، نہ ہی پرتکلف انداز سے چبا چبا کر اور الفاظ کو بنا سنوار کر باتیں کرے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے اور انہیں چبا چبا کر باتیں کرو کہ جس کے دل میں روگ ہو وہ تمنا کرنے لگے اور تم معقول بات کرو۔ عورت اگر پردے کی اوٹ میں بھی بات کرے تو آواز میں شیرینی اور جذبیت پیدا نہ ہونے دے، بلکہ لب و لہجہ خشک ہی رکھے۔ ایسی لگی لپٹی باتیں جن کو سن کر مرد کی شہوت بھڑکے، ان سے عورت کو اجتناب کرنا ضروری ہے۔ غیر محرم مرد سے گفتگو نرمی اور ادا کے ساتھ نہ کی جائے، بلکہ صاف کھلی اور دلی بات ہو، مختصر ہو۔ بات دو فکروں میں کہی جاتی ہے، اس کو ایک ہی میں کہے تو بہتر ہے۔ مرد کو بھی خواہ مخواہ ایک سے دوسری بات کرنے کی ہمت نہ ہو سکے۔ جب غیر محرم مرد اور عورت کے درمیان بے جھجک بات کرنے کی عادت پڑ جاتی ہے تو معاملہ ایک قدم آگے اور بڑھتا ہے، یعنی ایک دوسرے کو دیکھنے کو دل چاہتا ہے۔ اس کی دلیل قرآن مجید سے ملتی ہے کہ انبیاء اکرام تو 1,24,000 کے لگ بھگ آئے، مگر ان میں سے کسی نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی خواہش ظاہر نہیں کی۔ صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے میرے پروردگار، مجھے اپنا دیدار کرا دیجئے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر رب کریم سے ہم کلامی کے لیے جایا کرتے تھے، لہٰذا کلیم اللہ ہونے کی وجہ سے ان کے دل میں محبوب حقیقی کو دیکھنے کا شوق پیدا ہوا۔ اس سے ثابت ہوا کہ بات سے بات بڑھتی ہے۔ پہلے بات کرنے کا مرحلہ طے ہوتا ہے، پھر دیکھنے کی نوبت آتی ہے۔ جب دیکھ لیا جائے تو ملاقات کا شوق پیدا ہوتا ہے۔ دل کہتا ہے کہ نہ تو خدا ہے نہ میرا عشق فرشتوں جیسا، دونوں انسان ہے تو کیوں اتنے حجابوں میں ملے۔ جب حجاب اتر جاتا ہے تو میل ملاپ کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، جس کا نتیجہ ذلت اور رسوائی کے سوا کچھ نہیں۔ بے شک بالکل صحیح بات، اور ہمارا دین ہمیشہ عورت کو بہت حقوق، بہت عزت، بہت احترام اور بہت ہی، چاہے بیٹی ہو، چاہے بہن ہو، چاہے بیوی ہو، چاہے ماں ہو، عورت کا جون سا بھی روپ ہے وہ اسلام میں اس کو بہت بہت عزت اور درجہ حاصل ہے، اور یہ سب ہمارے اسلام میں ہے۔ باقی پہلے زمانے کے آپ مشرک لوگوں کو دیکھیں تو وہ بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ زمین میں گاڑ دیتے تھے، ان کو مار دیتے تھے اور عورتوں سے کام کرواتے تھے، عورتوں سے مشقت کرواتے تھے۔ لیکن ہمارے دین میں، ہمارے مذہب میں ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، اور ہم مسلمان بیٹیاں ہونے کے سے ہمیں یہ فائدہ ہے کہ ہمیں بیٹی بہن بھائی، بیٹی بہن اور بیوی اور جو بھی رشتہ ہے ماں کا، ہمیں بہت عظمت دی گئی ہے، بہت شان دی گئی ہے۔ ماں کے قدموں تلے اسلام نے جنت رکھی ہے، اور عورت کو بہت بڑا مقام اور رتبہ دیا گیا ہے۔ تو الحمدللہ کہ ہم ایک اسلام کے گھرانے میں آنکھ کھولی ہے، اور ہم مسلمان بیٹیوں کو اتنی عزت اور تحفظ اسلام نے دیا ہے کہ ان کے بھائی، باپ، ان کے خاوند، ان کے بیٹے عورت کو، بہن کو، بیٹی کو بہت عزت دیتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ جو بھی بیمار ہے اللہ پاک ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو جہاں جہاں بھی ہیں ان پر جو آئی ہوئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں ہیں، اللہ پاک ان کی غیبی مدد سے دور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ہمارے بڑوں کی خدمت اور عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔ آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔